मेरी मालकिन ने 16 नौकरानी घर पर रखी हुई थी। रात होते ही मेरी उस पर नीयत खराब होने लगती, मगर मालकिन के डर से चुप रहता। मगर एक रात मालकिन घर पर ना थी। मैंने कमरे में अंधेरा किया और खामोशी से बेड पर जाकर लेट गया। थोड़ी देर बाद 16 साला नौकरानी ने मेरे होश उड़ा दिए, क्योंकि मुझे मालिक समझकर उसने पूरी रात। दोस्तों, कहानी से फुल मजा लेने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरा नाम उस्मान है और मैं साहिवाल का रहने वाला हूँ। मैंने जब से होश संभाला था, खुद को मालिक और मालकिन के घर पर नौकरी ही पाया था। मेरी माँ बाप दोनों ही मालकिन और मालिक के घर के बंगले में काम करते थे और वही क्वार्टर में रहते थे। इसलिए मेरा बचपन भी मालिक और मालकिन के बंगले में ही काम करते हुए गुजरा था। लेकिन मैं जब बड़ा हुआ तो मैंने ड्राइविंग सीख ली, इसलिए मालकिन की गाड़ी की ड्राइवरी मैं करता था। जब मैं 21 साल का हुआ तो मेरे माँ बाप गाँव में अपनी ज़मीन बेचकर आ रहे थे कि रास्ते में मेरे माँ बाप का एक्सीडेंट हो गया और वो एक्सीडेंट पे मारे गए। लेकिन ये सदमा मेरे लिए बहुत मुश्किल था। उस वक्त मैं बहुत ज़्यादा रोया था, क्योंकि मैं अकेला रह गया था। लेकिन मालिक ने मुझसे कहा कि तुम परेशान ना हो, हम हैं ना तुम्हारे। और तो वजह यही है कि मैं मालिक और मालकिन को अपना ही समझता था। मेरे साथ मालिक बहुत अच्छा था, लेकिन मालकिन बड़ी सख्त मिजाज की थी। उसकी आदत थी कि वो तमाम नौकरों पर बड़ी कड़ी नज़र रखते थे। उन दोनों की अपनी तो कोई औलाद नहीं थी, इसलिए सारा दिन नौकरों पर चीखते चिल्लाते नजर आते थे। छुट्टी वाले दिन जब मालिक घर पर होते तब भी हमारी जान को सुकून होता था, क्योंकि वो मालकिन से कहते रहते थे, क्यों तुम हर वक्त नौकरों पर चिल्लाती रहती हो, वो भी तो इंसान है, एक दिन की छुट्टी दे दिया करो। फिर वही हमें इशारे से कहते थे कि जाओ ऐश करो, क्योंकि मालकिन का सारा गुस्सा मालिक की तरफ हो जाता था कि आपने ही सब नौकरों को सर पर चढ़ा रखा है, मैं ना हूं तो घर को कबाड़ बना देंगे आपको ये नौकर। मालिक का इशारा पाते ही हम सब खुशी से घर बाहर निकल गए थे। मेरे साथ माली और चौकीदार भी शामिल हो जाते थे। हम 3 लड़के सबसे पहले समंदर जाते, खूब नहाते, एंजॉय करके 5-6 घंटे बाद वापस आते थे। मालिक मुस्कुराकर हमसे पूछते थे, क्योंकि मजा आया छुट्टी के दिन, खूब एंजॉय किया ना। मालिक हमारे बड़े ही खुश मिजाज किस्म के इंसान थे, लेकिन मालकिन के सर पर भूत सवार होता रहता था। घूर घूर कर हमें देखती रहती थी। कहते थे कि कुल तुम्हारे मालिक जब ऑफिस चला जाएगा फिर मैं तुम लोगों को सीधा करूँगा। पर हर वक्त ऐसे ही गुजरता रहा था कि जब अचानक से मेरी जिंदगी में एक ऐसा तूफान आया कि सब कुछ पलट कर रह गया था। मालकिन ने अपने कामों के लिए एक बड़ी खूबसूरत 16 साल की लड़की रखी हुई थी, जिसका नाम सुमेरा था। इत्तेफाक से मैं और घर का माली और चौकीदार, हम तीनों ही जवान थे और 22-24 साल के दरमियान हमारी उम्रें थी। और ये वक्त ऐसा होता है कि इंसान अपनी जवानी में एक कदम रख रहा होता है और उससे कुछ चीज़ों की दिलचस्पी कुछ ज़्यादा होती है। और वो लड़की तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत और हसीन थी। जब हम तीनों ने उससे देखा तो हमारे तो होश उड़ गए। हम तीनों उस हुस्न परी पर दिल हार बैठे थे। लेकिन मालकिन की घूरती नज़र ने जैसे ही हमें होश की दुनिया में बोली, कहने लगी, क्या टिकटॉक देख रहे हो, निकलो यहाँ से बाहर, शर्म नहीं आती, घर की बच्ची पर नज़र रखते हो। हम तीनों घबराते हुए गए। हमने कहा कि नहीं नहीं मालकिन, ऐसी कोई बात नहीं। बहरहाल हम तीनों घर से बाहर निकल गए। जब चौकीदार कहने लगा, यार मैंने आज तक कभी ऐसी खूबसूरत औरत नहीं देखी। माली कहने लगा, क्या सच कह रहे हो, सुमेरा तो वाकई बहुत प्यारी है। ये सुनकर मुझे बड़ा गुस्सा आया कि भला ये कौन होते हैं इस सुमेरा को ऐसी वैसी नजरों से देखने वाले। मैंने कहा, शर्म नहीं आती, क्या तुम्हारे घर में माँ बहन नहीं है? मालकिन को मैं तुम लोगों के बारे में बताऊंगा। मालकिन जी समीरा के लिए ऐसी बातें कर रहे हैं। हालांकि मेरे भी इस लड़की पर नीयत तो अच्छी नहीं थी और ना ही इरादे अच्छे थे, इसलिए मैं ये जाहिर भी नहीं करना चाहता था कि मैं इससे किसी नज़रों से देख रहा था। चौकीदार और माली मेरे इस बात पर बुरा सा मुंह बनाकर अपने अपने कामों में लग गए थे, लेकिन मेरी आंखों में तो इस लड़की का चेहरा ही समा चुका था। फिर मेरी कोई खास काम घर में ना था। मालकिन ने अगर कहीं जाना होता तो तब भी मैं गाड़ी की लेकर बाहर जाता था,
یا پھر گھر کے اندر چھوٹے موٹے کام کر لیتا۔ میں نے سوچا کہ چلو مجھے تو ویسے بھی گھر میں اندر جانے کی اجازت ہے، اسی لیے بہانے سے سمیرہ سے دوستی کرتا ہوں۔ دوپہر کا وقت تھا، میں جانتا تھا کہ اس وقت مالکن سو جاتی ہے۔ میری مالکن دوپہر کو ضرور سوئی رہتی ہوتی ہے اور شام کو ہی اٹھتی ہیں۔ لاؤنج میں آیا تو وہ 16 سالہ سمیرہ ایک نوکرانی سے صفائی کروا رہی تھی۔ کہنے لگی مجھے مالکن نے کہا ہے کہ اچھے سے دھیان رکھنا، اس لیے خبردار جو تمہیں صفائی میں ذرا بھی سستی کرنے کی کوشش کی، اچھی طرح سے گھر کو چمکاؤ۔ وہ لڑکی تو شاید عمر میں ہی 16 سال کی تھی۔ اس وقت مجھے مالکن کی کاپی لگ رہی تھی۔ جیسے ہی سمیرہ کی مجھ پر نظر پڑی تو اپنے اشارے میں پوچھنے لگی کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ سمیرہ کے اشاروں سے لگ رہا تھا میری آنے کی وجہ پوچھ رہی ہے۔ میں نے کہا جی اگر آپ کو کوئی کام ہو تو بتا دیں، دن کے وقت میں گھر کے چھوٹے موٹے کام کر لیتا ہوں، مالکن سو رہی ہے۔ اس لیے میری بات سن کر وہ کہنے لگی اچھا ٹھیک ہے، آؤ میرے ساتھ۔ مجھے کچن میں لے کر پورا کچن برتنوں سے بھرا پڑا۔ کہنے لگی ایسا کرو پہلے برتن دھو لو۔ پھر اس نے ٹیبل کی طرف اشارہ کیا جو کچن میں پڑا تھا، جس پر کچھ سبزیاں پڑی تھی۔ کہنے لگی پھر ان سبزیوں کو کاٹنا۔ پھر اس نے کچن میں سلیب کی طرح اشارہ کیا۔ کہنے لگی سلیب بھی صاف کرو اور جب سارا کام کر لو تو مجھے بتانا، پھر میں بتاؤں کہ تمہیں آگے کیا کرنا ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے آرام سے وہاں سے باہر چلی گئی۔ بہرحال میں نے سارے برتن دھو کچن صاف کیا، اس کے بعد سبزی بھی ساری کاٹ لی۔ ابھی میں پیاز کاٹ رہا تھا جب میری آنکھ سے پانی پوری طرح سے بہہ رہا تھا۔ میں نے دیکھا سمیرہ کچن میں بڑی تیزی سے داخل ہوئی، فوراً میرے پاس آئی، میرے ہاتھ سے چھری پکڑ لی۔ کہنے لگی فٹافٹ سے نکلو باہر، مالکن آ گئی ہے اور کچن میں ہی آ رہی ہے۔ میں تو اس کے اس برتاؤ پر گھبرا گیا تھا، پتہ نہیں کیوں اس نے مجھے کرسی سے دھکا دیا۔ میں زمین پر جا گرا تھا، فٹافٹ سے کرسی پر بیٹھ کر پیاز کاٹنے لگی۔ میں ابھی ٹھیک سے اٹھا بھی نہیں پایا تھا کہ مالکن کچن میں داخل ہو گئی۔ مجھے زمین پر بیٹھا ہوا دیکھا تو کہنے لگی تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں نے تم سے کہا تھا، کہنے ہی والا کہ میں تو سبزی کاٹ رہا تھا۔ سمیرہ نے مجھے سنبھلنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ بتاتا سمیرہ کہنے لگی مالکن میں تو کب سے اس سے کہہ رہی ہوں کہ تم یہاں کیوں فضول میں بیٹھے ہوئے ہو، جاؤ باہر جا کر دیکھو، لیکن یہ تو میرے سر پر سوار۔ کہنے لگی اچھے طریقے سے کام کرو، میں دیکھوں گا کہ اگر تم کام کیسے کرتی ہو۔ پھر کمر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگی میں نے ابھی بھی سارے برتن دھوئے اور ابھی سبزی کاٹ رہی ہوں اور یہاں بیٹھ کر یہ دیکھ رہا ہے کہ میں کام ٹھیک سے کر رہی ہوں یا نہیں۔ تو سمیرہ کی شکل دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ اس نے اپنے حصے کے سارے کام وہ مجھ سے کروا کر مالکن کے سامنے کیوں ظاہر کر رہی تھی جیسے کہ سب اس نے کیا ہو اور سارا کیا اپنے اوپر ڈال دیا۔ سارا کام میں نے کیا تھا اور نام اپنا لے دیا تھا اور میں فضول بیٹھا ہوں۔ مالکن سے یہی الزام لگا دی۔ میں نے کہا نہیں مالکن، یہاں سمیرہ تو ابھی ساری بات میرے منہ میں ہی تھی۔ مالکن کہنے لگی تم ہوتے کون ہو اس لڑکی پر رعب جمانے والے؟ آئندہ سے اگر میں نے تمہیں اس گھر کے اندر دیکھا جس وقت سمیرہ کام کر رہی ہوتی ہے تو تم دیکھو میں تمہارا کیا حشر